दोस्तों, अगर आपने भी अर्तुगरुल गाजी सीरियल देखा है तो आपने भी इसमें एक नाम ज़रूर सुना होगा और वो नाम है अगोज़ खान। आपने देखा होगा कि कई कबीले के लोग ज़्यादातर अगोज़ खान का नाम लेते रहते हैं। बात बात पर अगोज़ खान का नाम लिया जाता है, लेकिन इस पूरे सीरियल में कहीं पर भी इसको नहीं दिखाया गया कि जिससे ये पता चल सके आखिर अगोज़ खान कौन था। लेकिन इन लोगों की बातों से ये बात तो ज़ाहिर हो जाती है कि अवध खान जो भी था वो तुर्की में बसने वाले तमाम कबीलों को सरदार हुआ करता था, और एक ऐसा सरदार हुआ करता था कि जिसको तुर्की का हर कबीला बहुत ज़्यादा इज्जत दिया करता था। अवध खान के नाम को इस सीरियल में अर्तुगरुल गाजी की ज़ुबान से भी काफ़ी बार सुना जा सकता है। अर्तुगरुल गाजी के 5 सीज़न के अलावा जो अगली सीज़न है उसमें भी यानी निकोलस उस्मान की जो सल्तनत है उस्मानी के बानी यानी उस्मान के ऊपर बनाई गई है, इसमें भी अवध खान का नाम बहुत ज़्यादा लिया गया है। तो फिलहाल आज की इस तहरीर में हम जानेंगे कि आखिर अवध खान कौन थे और आखिर क्या वजह है कि तुर्की का हर छोटा बड़ा कबीला इनको अपना सरदार माना करता था और इन्हें इतनी ज़्यादा अहमियत दिया करता था, और आज भी तुर्की के लोग इन्हें इतनी ज़्यादा अहमियत क्यों देते हैं। अब अगर बात की जाए अफगान खान की हिस्ट्री के बारे में, तो हम सब के लिए सबसे पहले ये जान लेना ज़रूरी है कि अफगान खान की हिस्ट्री हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से भी पहले की है। यानी अफगान खान का जो दौर था जब वो इस दुनिया में आए थे, तो वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से भी पहले का दौर हुआ करता था। साथ ही साथ आपको ये भी बताते चलें कि तुर्की के लोग पहले अपने सरदारों को खान नहीं बल्कि खान कहा करते थे, और इसी तरह वो अपनी खातूनों को यानी औरतों को खातून नहीं बल्कि खातून कहा करते थे। और इस चीज़ को आपने अर्तुगरुल सीरीज़ में ये भी बखूबी देखा होगा, जैसे कि हलीमा खातून यानी फिर सरजान खातून यानी खातून का लाभ इस्तेमाल नहीं किया करते थे बल्कि खातून, और खान की जगह खान का इस्तेमाल किया करते थे। और इसीलिए हिस्ट्री में अवध का नाम अवध खान भी मिलता है और अवध खान भी मिलता है, लेकिन दोनों नाम एक ही इंसान के दोस्तों कहा जाता है कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में इस पूरी दुनिया में बहुत खतरनाक तूफान आया तो इस तूफान में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के चार बेटों में से 3 बच गए थे, क्योंकि वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए थे। लेकिन 4 बेटों में से एक बेटा इस तूफान में मर गया था, क्योंकि वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ऊपर ईमान नहीं लाया था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बच्चे हुए 3 बेटों में से ही एक बेटे का नाम था याफस, और इसी याफस की नस्लों में से आगे जाकर एक शख्स पैदा हुआ था जिसका नाम अवोज़ खान हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे याफस की औलाद में से हैं। अगर मैं आपको आसान लफ्ज़ों में समझाऊं तो हम ये कह सकते हैं कि तुर्की के कई कबीले के साथ साथ तमाम कबीले हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे यानी याफस की औलाद में से हैं, यानी इन्हीं की नस्लों में से जाकर आगे ये आबाद हुए थे। और अगोज़ खान के बारे में कहा जाता है कि जिस दौर में इनकी पैदाइश हुई थी, इस दौर में ज़्यादातर लोग अल्लाह ताला के दीन से फिर गए थे, यानी अपने खुदा को छोड़कर दूसरी चीज़ों की इबादत करना शुरू कर देते थे। यही वजह है थी कि जहाँ कहा जाता है कि जब अवध खान की पैदाइश होने वाली थी तो वो कुछ दिन पहले ही अपनी माँ के ख्वाब में आने लगे थे और अपनी माँ से कहा करते थे कि मैं इसी वक्त पैदा होऊंगा कि जब तू खुदा के दीन को अपना लेगी, यानी एक खुदा की इबादत करने लगेगी। इनकी माँ इस ख्वाब में बहुत ज़्यादा परेशान हुआ करती थी, लेकिन जब मुसलसल उन्होंने एक बार इस ख्वाब को देखा तो उन्होंने तौबा की और इसी दिन से एक दिन खुदा की इबादत करने का इरादा कर लिया। लेकिन इस बात को उन्होंने पोशीदा रखा, क्योंकि अगर किसी को भी इस बात का खबर लग जाती तो इस औरत ने अपना पुराना दीन छोड़कर किसी नए दीन को अपना लिया है, तो वो अगोज़ खान की माँ को कत्ल कर दिया जाता। लिहाजा यही वजह है कि आज भी तुर्की के लोग अवध खान की माँ को अपनी
گرینڈ مدر مانتے ہیں، کیونکہ ان کا یہ نظریہ ہے کہ اغوث خان کی ماں نے ایسے خطرناک اور خوفناک ماحول میں بھی خدا تعالیٰ کے دین کو اپنایا تھا کہ یقیناً ان کا قابل تعریف کام تھا۔ ترکی کے مورخین کا یہ بھی ماننا ہے کہ اغوث خان نے صرف ایک ہی دن میں اپنی ماں کا دودھ پیا تھا، اور وہ کہتے ہیں کہ اغوث خان نے بہت زیادہ کم دنوں میں ہی بولنا شروع کر دیا تھا، یہاں تک کہ کہا جاتا ہے کہ اغوث خان 1.5 سے 2 مہینے میں ہی چلنا سیکھ گئے تھے۔ حالانکہ آج کے دور میں یہاں میں ناممکن ہے سی بات لگتی ہے، اور اغوث خان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ خان نے 3 شادی کی تھی، جس میں سے پہلی کی 2 بیویوں کو چھوڑ دیا تھا اور آخر والی بیوی کو اپنا لیا تھا۔ پہلے کی 2 بیویوں کو چھوڑنے کی وجہ یہ تھی کہ جب اس کی پہلی شادی ہوئی تو اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ تمہیں پرانے مذہب کو چھوڑنا پڑے گا اور ایک خدا کی عبادت کرنا ہوگی، لیکن اس کی بیوی اس بات پر رضامند نہیں ہوئی تو اس نے انہیں چھوڑ دیا۔ اس کے بعد اس نے دوسری شادی کی۔ دوسری بیوی کے سامنے بھی یہی شرط رکھی۔ جب دوسری بیوی نے بھی اس کے ساتھ رضامندی نہیں تھی تو اغوث خان نے اسے بھی چھوڑ دیا، بہتر ہی سمجھا۔ اس کے بعد اغوث خان نے تیسری شادی کی، لیکن تیسری بیوی ان کے ساتھ رضامند ہو گئی اور انہوں نے کہا کہ جو آپ کا راستہ ہے یقیناً سردار میرا بھی وہی راستہ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اغوث خان اور ان کی بیوی کے بارے میں قبیلے والوں کو خبر لگی کہ ان دونوں نے ایک نیا مذہب اختیار کر رکھا ہے تو اغوث خان کے والد یعنی جو ان کے فادر ہوا کرتے تھے وہ اس بات سے بہت سخت ناراض ہوئے اور وہ تلوار لے کر اغوث خان کے خیمے میں پہنچے تاکہ ان دونوں کو قتل کر دیں، لیکن اب اغوث خان نے اپنے والد سے اپنی جان کو بچاتے ہوئے تلوار کا ایک ایسا وار کیا کہ جس سے ان کے والد کا انتقال ہو گیا، اور یہ اغوث خان کی زندگی کا وہ پہلا قتل ہوا تھا جو انہوں نے اپنے دین یعنی خدا کے دین کے لیے کیا تھا۔ اس کے بعد سے لگاتار اغوث خان نے ایک کے بعد ایک جنگیں لڑیں اور آہستہ آہستہ ایک وقت ایسا آیا کہ وہ پورے علاقے میں اغوث خان نے اپنی ایک سلطنت قائم کر لی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ اغوث خان کے ٹوٹل 4 بیٹے تھے۔ جب اغوث خان کی موت کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنی پوری سلطنت کو اپنے 4 بیٹوں میں برابر برابر بانٹ دیا تھا۔ اغوث خان کی موت کے بعد اس کے بیٹوں میں سے کوئی بھی چین میں جا کر آباد ہو گیا تو کوئی ترکی میں آباد ہو گیا تو کوئی کسی علاقے میں اور کوئی کسی علاقے میں۔ فی الحال اغوث خان کا جو بیٹا ترکی میں جا کر آباد ہوا تھا، آگے جا کر اسی کی نسل میں ترکی کے بڑے بڑے قبائل وجود میں آئے تھے، اور انہی قبیلوں میں سے ایک قبیلے کا نام تھا کائی قبیلہ، جس کا سردار سلیمان شاہ تھا، اور سلیمان شاہ کے بیٹے کا نام ارطغرل تھا، اور ارطغرل کے بیٹے کا نام ہی عثمان غازی تھا، جس سے آگے جا کر سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی تھی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے آگے آپ کو زیادہ کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں آج کی اپنی تحریر کا ہم یہیں پر اختتام کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔